अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, आज के जो गेस्ट हैं वो हैं जी मोहम्मद मालिक साहब और मंसूर अली खान और गरीदा फ़ारूकी साहबा। तो लगता तो ऐसे ही है कि नून लीग का प्रोग्राम जो है वो अब बढ़ चुका है, क्योंकि गरीदा फ़ारूकी जैसी एंकर जो है वो मरीम नवाज़ पर तनकीद करे, बात कुछ हज़म नहीं होने वाली। तो आइए पहले गरीदा फ़ारूकी मंसूर अली खान की बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। मकबूलियत देखिए, मरियम नवाज के साथ कुछ एडवांटेजेस हैं, कुछ डिसएडवांटेजेस एसोसिएटेड हैं, कुछ प्रॉस हैं, कुछ कॉन्स हैं, कुछ बेनिफिट्स हैं, कुछ ऐसी चीजें हैं जो उनके बेनिफिट में नहीं जा सकती। एक तो उनके साथ नवाज शरीफ का टैग है, नवाज शरीफ की साहबजादी हैं, तो एक इमोशनल अटैचमेंट मौजूद है। फिर वो नौजवान हैं, पहली बार चीफ मिनिस्टर बनी हैं, तो उनके साथ कोई बैगेज नहीं है, कोई पॉलिटिकल बैगेज नहीं है, कोई गवर्नेंस का बैगेज नहीं है, और काम अच्छा कर रही हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा। लेकिन मैं समझती हूँ कि वो जो एक इनकलाबी तासुर था ना, जो शहबाज शरीफ के साथ अटैच था, जो गवर्नेंस का एक तासुर, शहबाज शरीफ के साथ अवामी खिदमत का एक तासुर, वो मरियम नवाज अभी अचीव नहीं कर सकी। लेकिन उसकी वजह एक गालिबन ये भी हो सकती है कि अभी उनको अरसा ही कितना हुआ है। शहबाज शरीफ तो कई अदवार के चीफ मिनिस्टर रहे हैं, और उनकी एक बड़ी ग्रिप रही ब्यूरोक्रेसी में पंजाब में। सो मरियम नवाज को आई थिंक वो बेनिफिट ऑफ डाउट अभी देना चाहिए। लेकिन मकबूलियत, और फिर मरियम नवाज शरीफ, ठीक है नवाज शरीफ की साहबजादी हैं, लेकिन वो नवाज शरीफ नहीं है। वोट बैंक जो इमोशनल सेंटिमेंटल है वो अभी भी नवाज शरीफ का है। मिसाल के तौर पे आप नवाज शरीफ को अगर हाइपोथेटिकली स्पीकिंग मंजरनामे से जरा गायब कर दें, वैसे वो खुद भी मंजरनामे से गायब है, नवाज शरीफ ने खुद को ही अज खुद माइनस कर लिया है, न जाने क्यों। लेकिन अगर आप नवाज शरीफ को हाइपोथेटिकली स्पीकिंग मिसाल के तौर पे मंजर से गायब कर लें, तो क्या मरियम नवाज शरीफ के नाम का वोट पड़ सकता है, या शहबाज शरीफ के नाम का वोट पड़ सकता है? तो फिलहाल जवाब होगा कि गालिबन नहीं। कुछ कहेंगे कि गालिबन हाँ, जिनके बहुत ज़्यादा इमोशनल अटैचमेंट हो। लेकिन अभी वो स्पेस नहीं ले सकी मरियम नवाज शरीफ। तो पंजाब में नून लीग की मकबूलियत को बहाल करवाने, फिर एक सेक्शन मौजूद है जिसमें बहुत दरार पड़ी है, लेकिन बहरहाल वो सेक्शन थोड़ा बहुत मौजूद है पाकिस्तान तरीके इंसाफ की लॉयल्टी का, सिंपथी का, खासतौर पर लाहौर में। सो उसको अभी तक क्रैक नहीं कर सके, उसे अभी उस पर क्रैक डाउन अभी नहीं हो सका। क्रैक डाउन नॉट दैट इन द सेंस कि जी आप कोई उन पे हथौड़ा चला दें, क्रैक डाउन की पॉलिटिकल क्रैक डाउन मिसाल के तौर पे कि आप उसको भी तोड़ नहीं सके, आप उनके दिलों में अभी घर नहीं बना सके। नौजवान बड़ी हद तक मरियम नवाज शरीफ से जो है वो इंस्पायर्ड है, लड़कियां उनसे इंस्पायर्ड हैं, लड़के नौजवान उनसे इंस्पायर्ड हैं, लेकिन वो मुझे कम से कम सेंट्रल पंजाब की हद तक नजर आता है। सदर्न पंजाब, क्या मरियम नवाज शरीफ उस तरह से इंग्रेस कर चुकी हैं? क्या मरियम नवाज शरीफ की कितनी एक्टिविटीज आपको सदर्न पंजाब में नजर आई हैं? तो मेरा ख्याल है कि पंजाब के दीगर इलाकों में भी फोकस करें, और ऐसा ना हो कि मरियम नवाज शरीफ पर भी वही टैग लग जाए कि जी आप सिर्फ लाहौर या सेंट्रल पंजाब को जो है फोकस करती हैं। तो इसमें अभी वक्त लगेगा मरियम नवाज शरीफ को पंजाब में नून लीग की मकबूलियत को रीस्टोर करवाने में, और इसमें नवाज शरीफ का बहुत किरदार हो सकता है, लेकिन वो अपने किरदार को खुद ही माइनस कर बैठे हैं। दोनों का इकट्ठा होने की वजह इमरान खान है, इसलिए इनका अलायंस डिपेंड करता है कि इमरान खान के फ्यूचर में क्या होता है। देखिए, एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है, मुस्लिम लीग को भी समझ आ गई थी और पीपल्स पार्टी को भी, कि इनमें से अकेला कोई उनसे मुकाबला नहीं कर पा रहा था। सो दे हैव टू स्टे टुगेदर। ये मुश्तरका मुफादात काउंसिल है इनका जो अलायंस है। सो व्हाट हैपन्स टू इमरान, ये चीज़ फैसला करेगी व्हाट हैपन्स टू नवाज शरीफ एंड जरदारी साहब का अलायंस। इनका अलायंस एक गैर फितरी अलायंस है, लेकिन इमरान खान की मुखालफत एक फितरी मुखालफत है। सो ये बड़ी इंटरलिंक्ड है सारी चीज़ें, ये वैक्यूम में नहीं है। जिस तरह वो कहते हैं ना फेविकॉल का एक जोड़ होता है, वो जुड़ जाए तो वो उसे अलग अलग करना बहुत मुश्किल होता है। तो ये जोड़ बेसिकली इस्टेब्लिशमेंट की बुनियाद के ऊपर बना हुआ है। तो जब तक वो ना चाहे, ये इवन दो नाराजगियां होंगी, गिले शिकवे होंगे, मीडिया में एक दूसरे के हवाले से तुंदो तेज किस्म के बयान भी शायद आएंगे। अगर आपको याद हो, गवर्नर पंजाब ने डायरेक्टली अताउल्ला तारड़ की क्रेडिबिलिटी पे सवाल उठा दिया था कि जनाब वो इलेक्शन किस तरह जीत गए थे। पीपल्स पार्टी जो है वो पब्लिक डोमेन में है कि जनाब हमसे हमारे वादे पूरे नहीं किए जा रहे, पंजाब के अंदर जो हमें स्पेस मिलनी चाहिए थी, हमारी मर्जी के ट्रांसफर पूरी, हमें फंड्स के हवाले से भी प्रॉब्लम है। ये सारा कुछ चल रहा है, एक दूसरे से शिकवे शिकायतें हो रही हैं, बट हुकूमत ख़त्म करने के हवाले से, इत्तेहाद को तोड़ देने के हवाले से
دونوں سائڈیں جو ہیں وہ وہاں تک نہیں جا رہی، کیونکہ شاید ان کو بھی پتہ ہے کہ اگر ہم نے آپس میں ایک دوسرے کا ساتھ چھوڑ دیا، ہاتھ چھوڑ دیا، تو دروازے کے اوپر جو ہے وہ عمران خان صاحب پی ٹی آئی کو لے کے وہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں، اور میرا خیال میں دونوں ہی چاہیں گی کہ کم از کم وہ جو ہے واپس حکومت میں کسی صورت نہ آئے۔ اچھا، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا اتحاد کب تک چلے گا؟ اور یہ جو نہروں کا، کینال کا تنازع ہے، کیا اس کی وجہ سے یہ اتحاد ٹوٹ جائے گا؟ یہ بھی بڑا ایک انٹرسٹنگ چیز ہے جی۔ سب سے پہلے آپ نے دیکھا کہ گزشتہ برس صدر زرداری کی زیر صدارت وہ اجلاس ہوا جس میں یہ نہریں نکالنے کی بات ہوئی۔ صدر زرداری کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے، پریزیڈنٹ آف پاکستان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے، اسی ایکس سے جس کے اوپر پابندی ہے، اسی سے جناب بیان جاری کیا گیا کہ بڑا زبردست اجلاس ہوا، صدر مملکت نے ان کو ہدایات جاری کیں۔ یہ بھی کہا گیا کہ جو نہریں ہیں ان کی سائڈز کو کنکریٹ سے آپ مضبوط کریں تاکہ وہ پائیدار بھی ہوں۔ اب اچانک ان کو بیچ میں کیا مسئلہ آ گیا؟ جب سندھ میں احتجاج شروع ہوا تو مسئلہ آ گیا۔ کیا اس کے اوپر اتحاد ٹوٹے گا؟ جب ان کے اپنے مفادات کو خطرہ ہوگا تب اتحاد ٹوٹے گا۔ جب ان کا کوئی بڑا گریٹر انٹرسٹ کہیں اور ان کو نظر آ رہا ہوگا تب ان کا اتحاد ٹوٹے گا۔ سندھ کی عوام کے رائٹس کے اوپر یا کسی اور قومی مسئلے کے اوپر یہ اتحاد مجھے ٹوٹتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ رمضان سے کچھ دن قبل ہی، کچھ ہفتے قبل ہی یہ تنازع جو ہے بلاول بھٹو صاحب نے، پیپلز پارٹی نے اٹھایا، پھر بیچ میں رمضان آ گیا، پھر عید آ گئی، تو میرا خیال ہے کہ اس کے بعد ابھی بجٹ آنا ہے، تو بجٹ میں ووٹ دینا ہے، پیپلز پارٹی کے ووٹ کی بہت ضرورت ہے، تو پیپلز پارٹی اس ایونیو کو، اس آپشن کو استعمال کرے گی کہ مسلم لیگ نون کو مینوور کرے، مینیپولیٹ کرے، اینڈ پازیٹیولی مینوور اینڈ مینیپولیٹ، ناٹ نیگیٹیولی، کیونکہ جو کینال منصوبہ ہے اس پہ پیپلز پارٹی کا جو اختلاف رائے ہے، جو ان کا موقف ہے، وہ بہت حد تک درست ہے، اس میں پیپلز پارٹی درست کہہ رہی ہے۔ سو میرا خیال ہے کہ یا تو سی سی آئی کا اجلاس بلا لیا جائے گا، یا وزیر اعظم کی ملاقات ہو جائے گی صدر سے، یا وزیر اعظم کی بلاول بھٹو کے ساتھ ملاقات ہو جائے گی، تو ملاقاتوں میں یہ مسئلہ حل ہو جائے گا کینال تنازع کا۔ بجٹ بھی آنے والا ہے تو حکومت کی مجبوری ہے کہ پیپلز پارٹی کے ووٹ لازمن ہو تو بجٹ منظور کروا سکے گی، وہ نہ ہوا تو پھر تو حکومت کا ہی دھڑم تختہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال اس حد تک نوعیت نہیں جائے گی، اور اس معاملے کو جو کینال تنازع ہے اس کو حل کر لیا جائے گا بجٹ سے پہلے۔ یہ کم از کم ریڈنگ ہے میری، اور ایسا ہوتا ہوا نظر بھی آ رہا ہے۔ اور یہ پارٹنرشپ میرا خیال ہے کہ جب تک شہباز شریف وزیر اعظم ہیں تب تک یہ پارٹنرشپ چلے گی۔ پیپلز پارٹی کوئی بھی ایسا ڈراسٹک سٹیپ لینے سے میرا خیال ہے کہ گریز کرے گی۔ پیپلز پارٹی کی یہ ہسٹری نہیں ہے، پولیٹیکل ہسٹری نہیں ہے۔ کا بنوایا ہوا ہے نواز لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا، ان دونوں سے زیادہ وہ اس میں دلچسپی رکھتے ہیں، سو وہ ان کو پیچھے بیٹھ کے معاملات کو حل کرتے رہیں گے۔ سو مجھے نہیں لگتا کہ پیپلز پارٹی اور نواز شریف صاحب کے درمیان چھوٹی موٹی تقریریں قومی اسمبلی میں، میڈیا پہ، ٹاک شوز میں، ٹویٹر پہ وہ لڑائیاں چلتی رہیں گی، لیکن ان کی بہت بڑی پولیٹیکل لڑائی کا مجھے خطرہ نہیں ہے۔ دونوں کے سٹیکس ہیں اس۔ یہ تو ناظرین آپ نے غریدہ فاروقی کی بات چیت سنی، تو لگتا تو ایسی ہے کہ نون لیگ کا پروگرام پوری طرح بڑھ چکا ہے، کیونکہ غریدہ فاروقی جو ہے وہ مریم نواز کے بارے میں اور میاں صاحب کے بارے میں تو کبھی کوئی غلط بات کر ہی نہیں سکتی، اور آج تو انہوں نے جناب مریم نواز پر تنقید کرنا شروع کر دی۔ یہی کچھ حال جو ہے وہ منصور علی خان کا رہا، اطہر کاظمی کا بھی رہا، تو بہت اچھا پروگرام رہا۔ تو اس سے تو صاف ظاہر ہے کہ نون لیگ کا جو ہے وہ پتہ کٹ چکا ہے، اور عمران خان کی رہائی جو ہے وہ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو، تو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔